घबराना चाहिए बिल्कुल, इसलिए कि हमारी जो तनख्वाहें हैं वो बहुत कम है, हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। जी घाबर रहे हैं, यही बात पूछे थे। बिल्कुल जी। Islamabad, the capital city, bustles with politicians and business activity. It stretches out around the foothills of the Mughals. मैं हूं आपका होस्ट वसी खान और आज मैं मौजूद हूं अपारा मार्केट इस्लामाबाद में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि अब हमें घबराना नहीं है, तो आइए चलते हैं लोगों की जानिब और उनसे पूछते हैं कि अब हमें घबराना चाहिए या नहीं। जी आपका नाम? ये मेरा नाम नियाज़ वली है। जी आप क्या करते हैं? ये स्टॉल है मेरा, ये काम करता हूँ यहाँ पे। मेरा आपसे सवाल ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि हमें घबराना नहीं है, तो आपके ख्याल में इतनी महंगाई बढ़ गई है, अब हमें घबराना चाहिए या नहीं? आपका क्या कहना है, हमें घबराना चाहिए या नहीं? नहीं, ये घबराने वाला बात तो वो ठीक कह रहे हैं कि आपने घबराना नहीं है। दूसरी बात ये है कि महंगाई जो है ना, ये अल्लाह की तरफ से होते हैं, ये किसी हुक्मरान के हाथ में मतलब इस तरह का नहीं होता है कि ये जो है ना कोई कहते हैं यार कि महंगाई हो गई, ये हो गया, वो हो गया, रेट और ये सारी चीज़ जो है ना ये आसमानों में जो है ना ये होती है, ये हुक्मरानों की उसमें होती है, ये नहीं कि नहीं होती, कोशिश करनी पड़ती है। बहरहाल ये जो महंगाई की दौर है ये किसी वजह से होगा। ये पिछले हुक्मरान जो है ना वो मुल्क को ऐसे कंगाल करके छोड़ के गए हैं कि ये महंगाई करनी पड़ती थी, क्योंकि उसने पहले स्पीच में जैसे इलेक्शन वो जीता है, पहले स्पीच में उसने कहा है कि भाई आप लोगों के ऊपर मुश्किल आएगा, आप लोगों को ऊपर जो है ना इस तरह का मतलब ये मुश्किल वक्त आएगा, ये आप लोगों को करना आपका मतलब है हमें घबराना चाहिए या नहीं? नहीं घबराना चाहिए, बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए। मेरे ख़्याल में तो हमें घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए। अगर हमारे में थोड़ा बहुत सेंस हो तो अगर हम सोचें, एक बंदे को जब चोट लगती है तो उस चोट को ठीक होने में काफ़ी देर लगती है, तो ये भी पाकिस्तान को एक चोट लगी हुई है और इस चोट को ठीक होने में टाइम लगेगा। ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक ज़ख़म हुआ है और उस पर पट्टी हो जाए और उसी टाइम वो ठीक हो जाए। तो आपका क्या मतलब है, हमें घबराना चाहिए या नहीं? मेरा मतलब ये कि हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें उस ज़ख़म को ठीक होने का इंतज़ार करना चाहिए, थोड़ा सा उसकी मरहम पट्टी करनी चाहिए, थोड़ा बहुत उसके लिए हमें तगो करनी चाहिए, कोई ट्रीटमेंट करनी चाहिए, कोई सोचना चाहिए कि कैसे हम इसका इलाज कर सकते हैं। बजाय से कि हम घबरा जाएं तो फिर तो घबराने वाला तो बस गया, फिर डर गया तो मर गया। हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें ये देखना चाहिए कि इतना सख्त चोट लगा है पाकिस्तान को, इतना कर्ज़ों में डूबा हुआ है, तो इसको निकालने के लिए हमें क्या करना चाहिए और कैसे हम निकल सकते हैं, तो इस पे टाइम लगेगा। हर बंदा घबराया हुआ है और क्या कर सकता है। तो आपका क्या कहना है, घबराना चाहिए? क्या घबराने, मजदूरी कर रहे हैं और क्या कर सकते हैं हम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी आपका नाम? नज़र हुसैन। जी क्या करते हैं आप? मैं सिक्योरिटी गार्ड हूँ यहाँ पे। जी मेरा आपसे सवाल ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना है कि हमें घबराना नहीं है, तो इतनी महंगाई बढ़ गई है, तो आपका क्या कहना है, अब हमें घबराना चाहिए या नहीं? कोई चीज़ है कि अभी घबराने के बाद इतनी महंगाई हो गई, अभी तक जो है ना कुछ भी हमारे लिए कुछ भी नहीं किया, गरीब मर रहा है, भूख के मर रहा है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, और से क्या हमें घबराना है? इससे और कोई और है कि ये चीज़ कि अगर कुछ हो रहा है तो और भी जूस निकालेगा हमारा। तो आपका क्या कहना है, हमें घबराना चाहिए? घबराना चाहिए ना सर, हर चीज़ महंगाई हो गई तो फिर से घबराए हुए हैं ना, सब लोग घबराए हुए हैं, क्या करें? केले लें, सेब लें, वो हाथ नहीं लगाने देते। जी इसका मतलब है कि घबराना चाहिए? हाँ घबराना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैंने ख़ुद पीटीआई को वोट दिया। इमरान खान की जो कंटेनर पे बातें थी, जो लोगों को रिलीफ देने की बातें थी, मैं ख़ुद भी पेशेंट हूँ, ठीक है, और एक इंसुलिन जो 720 रुपए का था आज मैं वो 1300 का ले रहा हूँ। मेरी पेंशन तो वही है और कीमतें डबल। अब तो कभी कभी दिल चाहता है कि कल के बजाय ये हुकूमत आज चली जाए, या फिर ये इमरान खान के इर्द गिर्द जो लोग हैं ना, उन्होंने, इमरान खान ख़ुद बुरा आदमी नहीं है, लेकिन इर्द गिर्द जो इसका माफिया है ना, उसने इस मुल्क का बेड़ा और गरीब आदमी का बेड़ा गर्क कर दिया है। आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि आप देखें आटे की कीमत कहाँ से कहाँ पहुँच गई, चीनी की कीमत, अभी परसों जो यूटिलिटी स्टोर में गया तो खुर्दनी तेल की कीमत कहाँ से कहाँ पहुँच गई। बंदा किधर जाए? अब तो पहले ये था कि चलो एक वक्त रोटी छोड़ दो, अब तो ये लगता है
کہ 2 وقت روٹی چھوڑ دیں گے اور کچھ عرصے کے بعد جو ہے سارے عمران خان کے لنگر خانے میں جا کے جو ہے نا کھانا کھائیں گے، کیونکہ اتنی استطاعت نہیں ہے کہ گھر کا خرچہ چلا سکیں۔ تو آپ کا کیا مطلب ہے، ہمیں گھبرانا چاہیے یا نہیں؟ یہ تو وزیر اعظم کو جس سے بھی انٹرویو آپ کریں تو وزیر اعظم کے گھبرانا نہیں چاہیے، ہاں بالکل نہیں گھبرانا چاہیے مرنے کے لیے، کیونکہ اب اس کے آگے ہماری جو ہے نا فاقہ کشی اور خودکشی ہی رہ گئی ہے۔ سر گھبرانا تو ہم نے ضرور ہے، دیکھیں غریب بندے ہیں کہاں پہ جائیں گے، ہم نے کمانا بھی ہے کھانا بھی ہے، 50% کوٹے کا انہوں نے اعلان کیا ہے، اور کسی غریب کو اسلام آباد میں نہیں دیکھ سکتا کہ کسی کو نوکری ملی ہو۔ جتنے بھی آ رہے ہیں باہر سے آ رہے ہیں، ملتان سے آ رہے ہیں، آگے پیچھے سے آ رہے ہیں، اسلام آباد کا اگر 50% کوٹے کا اعلان ہے تو ہم لوگ کیوں بازاروں میں دھکے کھا رہے ہیں؟ تعلیم بھی ہے، سارا کچھ حاصل کیا ہوا ہے، لیکن ہم نے خود ووٹ بھی ان کو دیا ہے، لیکن ہمیں تو کوئی بھی آج تک بینیفٹ نہیں ملا ان سے۔ تو آپ کا کیا مطلب ہے، ہمیں گھبرانا چاہیے اب کہ نہیں؟ سر دیکھیں ہمیں گھبرانا تو نہیں چاہیے، ہم نے مرنا ہے، ہم نے حضور پاک کا دیدار کرنا ہے، ہم اس چیز سے نہیں گھبرائیں گے، لیکن جو مہنگائی کی ہوئی ہے اس چیز سے غریب بندہ ضرور گھبرائے گا۔ بس یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر ویکینسیوں کا اعلان کرتے ہیں تو وہ پہلے سے جو ہے نا سب کچھ ہوا ہوتا ہے، لوگوں کو ویسے ہی ڈبل مائنڈڈ کیا ہوا ہے، لوگ جاتے ہیں انٹرویو کے لیے صرف نام پوچھتے ہیں اور کچھ ہے ہی نہیں ہے انہوں میں، صرف انٹرویو لیں گے اور پہلے کے جو سے ہے نا لوگ بھرتی ہوئے ہوتے ہیں اور کوئی اس کا رد عمل نہیں آ رہا۔ یہی ہے کہ ان سے یہی درخواست ہے کہ جو غریب بندے ہیں ان کو سرکاری نوکری دی جائے۔ اگر گھبرانا نہیں کہ مہنگائی کرتے جو مرتے جائیں گے لوگ کھائیں گے کیا، اس لیے گھبرانا نہیں ہے۔ تو آپ کا کیا کہنا ہے، ہمیں گھبرانا چاہیے؟ ختم ہونا چاہیے، جانے ختم ہو جائے نہیں چاہیے۔ ہم جی گھبر رہے ہیں، خدا سے یہی بات پوچھے تھے، بالکل جی اس مہنگائی سے گھبر رہے ہیں، کیا کریں جی بس، ہاں اور بہت مہنگائی، صبح سے آتے ہیں بیٹھ کے کیا کریں جی، کوئی گاہک پوچھتا نہیں ہے، پوچھے تو کہتا ہے بھائی بہت مہنگا ہے، کیا کریں۔ تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ ہمیں گھبرانا چاہیے؟ گھبرانا چاہیے، ہاں بالکل جی شکریہ۔ گھبرانا چاہیے بالکل، اس لیے کہ ہماری جو تنخواہیں ہیں وہ بہت کم ہیں، ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ جو 25,000 تنخواہ لے رہا ہے آدمی، وہ بتائیں وہ مجھے گھی کا جو آج کا ریٹ ہے، آج کا 360 روپے ہے، یہ یوٹلی اسٹور کا ہے، اور دالیں میں نے بھی پتہ کی ہے 260 کی ہے آپ کی ماش کی دال، اور جو اور دالیں ہیں گھی ہے، سب چیزیں اتنی مہنگی ہے کہ ہماری پہنچ سے بھی باہر ہو چکی ہے۔ تو آپ کا کیا مطلب ہے، ہمیں گھبرانا چاہیے؟ گھبرانا چاہیے، اس حالات میں تو بہت گھبرانا چاہیے۔ اس حالات میں ایک اچھا میری اب دیکھیں مسئلہ ہے بچے کی یونیورسٹیوں کا، ہم اس کی فیس افورڈ نہیں کر سکتا، میں نے بچے کو اٹھا لیا اسکول سے، یونیورسٹی سے اٹھا لیا، یہ حالت ہو چکی ہے اس ملک کی۔ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران صاحب جب بھی تقریر کرتے ہیں تو آپ نے سنا ہوگا وہ سب سے پہلے یہی بات کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے۔ ہم 3 سال سے یہی سنتے آ رہے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، اور 3 سال سے گھبرا بھی نہیں رہی اور رہے، اور جو ہے کہ جیسا کہ یہ جیسے جا رہا ہے، آپ نے دیکھا ہے اس بار کتنی مہنگائی کی چیزیں جو بہت زیادہ ہو گئی ہیں، جیسے گھی دیکھیں آپ، آٹا دیکھیں، اس کے بعد ہمارے ویجیٹیبلز کی طرف آ جائیں تو ٹماٹر کی 5 اور پھر کھیرے کی 5، اور پھر ہمارے کئی ایسے فروٹس ہیں جو بہت ہی مہنگے کر دیے گئے۔ ہم عمران خان صاحب سے یہی کہنا چاہیں گے کہ ہم آخر 3 سال ہو گئے، ہم نے یہی بات سنی تھی کہ ہم نے گھبرانا نہیں ہے، اگر آپ ہمیں یہ بتا دیں کہ ہم نے آگے کب تک نہیں گھبرانا، تاکہ ہم اس آسرے پہ تو رہیں کہ کم از کم ہماری کوئی جو مہنگائی کم ہوگی۔ تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ اب ہمیں تھوڑا سا گھبرانا چاہیے؟ اب دیکھیں، اب 3 سال گزر گئے اور جیسے مہنگائی اوپر جا رہی ہے تو اب گھبراہٹ تو ویسے ہی ہم لوگوں کو ہونے لگی ہے، کیونکہ ہم لوگ پرائیویٹ جو ہوتے ہیں جابس والے ہیں، اس میں آپ کو پتہ ہے 15 سے 20,000 15 سے 16,000 کی سیلری ہے، اس میں 10,000 کا راشن چلا جاتا ہے، باقی ہم نے جو باقی کام کرنے وہ کدھر جائیں گے۔ ہم عمران خان صاحب سے یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے جو مہنگائی ہے اس کو تھوڑا سا کنٹرول کریں تاکہ ہم اپنے نظام کو اچھا بہتر بنا سکیں۔ جی شکریہ۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہوگا، اسی کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ ویسی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ کیپٹل ون ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آج ہی چینل سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے، ہمارا فیس بک پیج لائک اور فالو کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔